अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातादात दरूद-ओ-सलाम बेशुमार दरूद-ओ-सलाम मेरे और आपके प्यारे सोने मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। अजीज़ दोस्तों, आज 3 अगस्त है और आज इस मांडरी पुल को टूटे हुए 5वां रोज़ हो चुका है या शायद चौथा है, लेकिन अभी तक सिचुएशन जो कि तू है और आज जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ उस वक्त से पहले तक अभी तक पुल के बनने का कोई हमें सूरत हाल नज़र नहीं आ रही है। सुनने में आया कि आप इंतज़ामिया कह रही है कि इंशाल्लाह जल्द NHA अपना काम शुरू कर देगी, लेकिन किस वक्त करेगी उस वक्त का हमें इंतज़ार है। लेकिन फ़िल वक्त यहाँ की ताज़ा तरीन जो अपडेट्स हैं वो यही हैं कि पानी मुसलसल आ रहा है और मुसलसल पानी का जो बहाव है उसमें इतनी ज़्यादा पत्थर हैं कि जो कि एक पूरी सफ़ील बनाए हुए हैं और उसकी वजह से एक झील नहीं बन गई है। ये पीछे आप देख सकते हैं कि एक गाड़ी नज़र आ रही है जो कि पता नहीं कहाँ से आई है। और उसके बाद अभी जो मनाज़र देख रहे हैं ये रिवर व्यू होटल के हैं और ये होटल जो सा है वो तकरीबन अब उसके नीचे वाली मंजिल सारी की सारी पानी में डूब गई है और महांदरी में एक नई झील का वजूद अमल में आ चुका है। एक तो आप सिक्की किनारी डैम के पास देखते हैं और एक ये है, लेकिन ये ख़तरनाक इसलिए भी है कि रिवर व्यू पैलेस और ट्राउट और जो आप होटल देखते थे ये उसके पास के मनाज़र हैं और ये नीचे दरख्त हैं जो कि अब पानी में सिर्फ डूबे हुए, उनकी ऊपर वाली शाखें नज़र आ रही हैं। बाकी ता हद निगाह पीछे जो सा है वो कई किलोमीटर पर पानी की सतह जो सी है वो बुलंद हो चुकी है। और इसका नुकसान ये है कि ये चूँकि कोई पेटेंट कोई आगे बंद नहीं बांधा गया है, सिर्फ मिट्टी और पत्थर है जो कि आगे आ गए हैं, जिसकी वजह से पीछे से पानी की जो उसकी सतह है वो मुसलसल बुलंद हो रही है और इससे मज़ीद दरिया के किनारे जो होटल बने हुए हैं, जो इमारत बनी हुई हैं, जो दुकानें बनी हुई हैं, उनके गिरने का अब खदशा यहाँ पर मौजूद है। यहाँ इस का कैसे ये चीज़ बन रही है या क्या हो रहा है और इसका कैसे शुरू स्टार्टिंग में ही इसका तदारक किया जा सकता है, इसके बारे में कोई टेक्निकल बंदा तो नहीं हो कि मैं अपनी राय दे सकूं। लेकिन एक झटकी सी सिंपल सी बात है कि अगर जब वो पानी का बहाव आ रहा था तो जहां एक बाकी मशीनें इधर काम कर रही थी जो किसी वजह से कल काम नहीं कर सकी जा रही और उसके बाद दोबारा पानी का बहाव प्रेशर आया तो ये जो पाइप रखे जा रहे थे उससे भी वापस यानी कि वो काम ख़त्म हो गया और ये कल लोगों ने एहतजाज वगैरह भी किया और आम सुनने में ये आ रहा है कि इस एहतजाज की वजह से मसले मसाइल एडमिनिस्ट्रेशन के साथ ज़्यादा बन गए थे, जिसकी वजह से फिर काम बिल्कुल ही रुक गया और जो मशीनों पे काम करने वाले बंदे थे मशीनें छोड़कर वहाँ से चले गए, जिन पे ऊपर ताहाल दोबारा काम शुरू नहीं हो सका है। महांदरी पुल मेन शाहराह है जो कि नारायण कागान जाने वाली जो रोड है उसके ऊपर इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है जिससे गाड़ियां वगैरह जा सके। एक ज़िमनन रास्ता है जिसके बारे में आगे हम बात करेंगे, उसकी एक अलग से वीडियो भी है कि हमारे सब्सक्राइबर जो कि मैं रेगुलर वीडियोस देखते हैं, नासिर ख्वाजा साहब, वो अपनी फैमिली के साथ नारायण में मशहूर थे और कल वो जब निकले हैं वहाँ से तो मांदरी तक पहुँचे हैं किसी तरह और फिर वहाँ से पैदल ट्रैक करते हुए वो जरीद तक गए हैं और वो रास्ता भी हम आपको दिखाएँगे। और वहाँ पर लोगों की जो मोहब्बत है, वहाँ के जो मुकामी लोग हैं उन्होंने कमाल कर दिया है, अपने पास से जूस, शरबत, पानी, चाय और पता नहीं घर से क्या क्या पका के ला के वहाँ पर मुकामी लोग इन जो सयाह वहाँ पर फंसे हुए थे निकलने वालों को वो खिलाते रहे। अल्लाह ताला उनका ये खिलाना, उनका ये पिलाना, उनकी ये मोहब्बत, उनका ये प्यार, उनका खुलूस अपनी बारगाह नाज में कबूल फरमाए और उनको उतना ही अजर दिया जाए जितना कि मदीने के जो उस वक्त लोग थे जिन्होंने मक्के के हमारे मुसलमानों को वेलकम कहा था और उनको उतना ही अल्लाह ताला उनको अजर अता फरमाए। और ये बड़ी नसीब की बात होती है, यार बंदे की बस की बात नहीं होती है कि इस तरह की किसी की खिदमत की जाए। मांदरी बाज़ार जो बकिया रह गया था, कल जो मज़ीद दुकानें गुजरी थी उसके बाद फिर मज़ीद लोगों ने ख़ुद से ही वहाँ से सामान निकाल कर अपनी जो अमलाक है उनको बचाना शुरू कर दिया और जो दुकानें अभी जिनके ज़मीन के ऊपर बड़ी बड़ी दरारें पड़ चुकी थी उन दुकानों को ख़ुद से ही गिरा कर वहाँ से अपना सामान निकाल लिया है। मांदरी बाज़ार तकरीबन अब आधा रह गया है। ये वो मनाज़र है जो कि आप देख रहे हैं कि बड़ी तादाद में लोगों ने पैदल सफ़र किया है और वहाँ से निकलने की कोशिश की है, सामान सर पे उठाए,
میلوں لوگ لمبے وہاں سے سفر طے کیا ہے یہاں، کیونکہ یہاں پر جو جیپ کھڑی دیکھ رہے ہیں آدھے راستے تک تو جیپ جاتی ہے، اس کے بعد پھر آگے بالکل پتلا سا ٹریک ہے جہاں سے گزر کے جایا جاتا ہے۔ میں نے آپ سے پرامس کیا انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو پورا ٹریک بھی دکھائیں گے، ہو سکتا ہے آج تو نکل ہو جائے۔ یہ اس سے پچھلے دن کے مناظر ہیں کہ جب یہ کرین لگی ہوئی تھی اور کام شروع تھا، یعنی کہ کل دن کے مناظر ہیں، اس سے پچھلے دن کے نہیں، اور کل دن کے مناظر ہیں جب کام جاری تھا، اور کل جمعے کے بعد پھر یہ آپس میں انتظامیہ اور مقامی لوگوں کا آپس میں کوئی کلیش ہوا ہے جس کی وجہ سے کام رک گیا۔ یہ کل صبح کے مناظر ہے کہ جب یہ بڑے بڑے پائپ لائے گئے تھے اور یہ 6 فٹ اونچے پائپ جن سے نیچے رکھ کر وہاں سے پانی گزارنے کی کوشش کی جاتی اور اوپر سے پھر گاڑیاں گزر سکتی تھی۔ پتہ نہیں کیوں میرا خیال ہے کہ اگر کل کام نہ رکتا تو آج تک یہ گزرگاہ بن چکی ہوتی، لیکن ابھی تازہ ترین جو معلومات ہیں، آج کی کلپنگ جو ہے وہ یہی دکھائی دے رہی ہے کہ اب انتظامیہ دوبارہ ہمیں دیکھنے کو وہاں پہ ملی ہے، ایسی صاحبہ وہاں پہ دوبارہ آئی ہیں، اور ان سے جب ایک صحافی نے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ NHA انشاءاللہ آج شام کام شروع کرے گی، اور آج شام وہ کب آئے گی اس کے بارے میں علم نہیں ہے۔ میری ہائر کمانڈ سے اگر کوئی میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ یہ لوکل جو ایشو ہے مقامی انتظامیہ کو حل کر لینے چاہیے تھے، ایسی نوبت ہی نہیں آنی چاہیے تھی، اور یہ پھر میں انتظامیہ کا فیلئر ضرور کہوں گا کہ جس کی وجہ سے یہ کام بند ہوا ہے۔ اب یہ NHA کر رہی ہے، چائنا کمپنی کر رہی ہے، FWO کر رہی ہے، کون کر رہا ہے یہ مجھے نہیں علم ہے، لیکن جو بھی کر رہا ہے اس کو یہ اڈلز نہیں آنی چاہیے تھی، یہاں پر یہ ایسی خرابی نہیں ہونی چاہیے تھی۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو آگے جو جتنی بھی علاقے ہیں جتنے بھی ان میں اب چونکہ مین آرٹری بلاک ہے، مین یہاں سے جو روڈ بلاک ہونے کی وجہ سے وہاں پر سپلائی نہیں جا رہی ہے تو لوگوں کے مسائل بڑھتے جا رہے ہیں۔ آگے کھانے پینے کی اشیاء میں کمی ہو رہی ہے، پٹرول کی اویلیبلٹی کم ہوتی جا رہی ہے، اور اسی طرح جو باقی دیگر چیزیں ہیں مثلا ضرورت کی وہ ان میں اب کمی ہوتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے اب خدشہ یہ ہے کہ مزید اگر 1 یا 2 دن میں یہ روڈ بحال نہیں ہوتی ہے تو وہاں پر جنسی کسے کہتے ہیں جنس خوراک یا کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں ان کا قحط پڑ سکتا ہے، اور کیونکہ دوسری سائڈ سے ابھی تک میرا نہیں خیال ہے کہ بابوسا ٹاپ والی سائڈ سے کوئی اس طرح کی کوکومک پہنچی ہو، لیکن انتظامیہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ آج انہوں نے اپڈیٹ دی ہے کہ ہم نے خوراک کی جو اس میں ترسیل تھی اس کو بہتر بنانے کے لیے ایک انہوں نے زپ لائن جو انسی علی خان سواتی صاحب کے ساتھ مل کر لگا دی ہے، جس کے ذریعے نہ صرف بندے بھی رار پار کیے جا رہے ہیں، یعنی کہ ادھر سے اس کنارے سے اس کنارے میں، بیچ میں اپنی بولی بول گیا ہوں، رار پار کرنا اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک جانا، تو ان کو بھی ٹرانسفر کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہیں اوپر یہ تاریں نظر آ رہی ہیں، اس میں سے زپ لائن سے مدد سے سامان بھی، خوراک بھی، اس کو بھی پارسل کیا جا رہا ہے۔ اب یہ کتنا کارگر ثابت ہوتا ہے اس کا نہیں پتہ، اور ایک اور بھی اعلان کیا گیا ہے جس میں ایک سسپینشن برج کا یہاں پر جو اس کی انسٹالیشن بھی جو اس کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ یہ چیزیں کب انسٹال ہوتی ہیں اور کب ان لوگوں کی مشکلات میں کمی واقع ہوتی ہے۔ تو ابھی تک جتنی اپڈیٹ تھی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، انشاءاللہ مزید بھی جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، آپ مجھے اجازت دیجیے گا۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد۔ میاں صاحب کا بہت شکریہ، المکہ ہوٹل والوں کا جو ہمیں اپڈیٹس بھیجتے ہیں، ان کا نمبر اسکرین پہ موجود ہے، کوئی اگر ان سے رابطہ کرنا چاہے تو ضرور رابطہ کر سکتا ہے۔ مجھے اجازت دیں گے، اللہ حافظ۔